बताना और जताना, यही मौका था जहाँ पे पूरे पाकिस्तान को और पीटीआई को बिलखसूस आप बता सकते थे कि हमने आर्मी चीफ की मौजूदगी में पीटीआई के लिए आवाज बुलंद की। जब मौका आया आप खिसक गए। पानी जब गिरता है ना नशेब की तरफ तो बड़ी तेजी से आता है, ऊपर से पानी आ रहा है और नीचे नशीबी इलाके जो है ना ज़ेर आब आ रहे हैं। अब आप इसको इख्तलाफात कहें, एक तरफा एक जंग है जिसमें जोरावर जो हैं वो अपनी मनमानी कर रहे हैं। जोरावर कौन है? गुलाम नबी और सैयद रसूल है। मेरा ख्याल है जब तक फैसले इस क़यादत के हाथों में हैं खान की रिहाई को ये लोग भूल जाए। ये सिर्फ बस अपने दफातर के मजे लेना चाहते हैं, खान की रिहाई से दिलचस्पी नहीं। ये बताइएगा कि गुज़िश्ता दिन पूरी पार्टी यहाँ पर नहीं आई, जो इजलास था उसमें आप आए थे बतौर MNA? अच्छा मुझे तो उन्होंने मदऊ ही नहीं किया था, वरना मेरा इलाका दहशतगर्दी से बड़ा जो है मुतासर हुआ है। पीटीआई ने जो 14 नाम दिए थे उसमें एक जुबैर खान काल का है जहाँ दहशतगर्दी है लेकिन कम है। बाकी जो 14 नाम थे, 13 जो नाम थे उनमें से किसी के हल्के में दहशतगर्दी नहीं थी। चाहिए तो ये था कि जो सरहदी इलाकों यानी जो मरकज़ इलाके मेनेज हैं और जो मुतासरा इलाकों के MNAs हैं वो आते, वो अपने इलाके की हालत इज़हार बयान करते, उनको इदराक है दहशतगर्दी किस शक्ल में हो रही है, उनका इनपुट आना चाहिए था। बजाय इसके कि उन लोगों को नॉमिनेट करते, इन्होंने शायद लोगों को खुश करने के लिए नाम डाल दिए थे। ये बताएं, पीटीआई ने शिरकत ना करने का फैसला उनका दुरुस्त था या फिर आपको लगता है कि शिरकत करनी चाहिए थी और अपनी आवाज यहाँ पे उठानी चाहिए? देखिए, अगर मेरा मशवरा मानते मैं तो कहता कि जी जाना चाहिए। खान कब इनको कहता कि जैसा इस अहम नौइयत की इजलास में आप शिरकत न करें, और ये फैसला जो है ये नाकिस है। जब पार्लिमानी कमेटी ने आपको इख्तियार दे दिया है तो फिर दूसरी किसी कमेटी के फैसले का कोई जवाब नहीं रहता है। जाना चाहिए था, एक अच्छा मौका था, एक अच्छा फोरम था, वहाँ पे खान के लिए भी आवाज उठाते, पीटीआई के साथ होने वाली ज्यादतियों पे आवाज उठाते। यही तो मौका था, बताना और जताना, यही मौका था जहाँ पे पूरे पाकिस्तान को और पीटीआई को बिलखसूस आप बता सकते थे कि हमने आर्मी चीफ की मौजूदगी में पीटीआई के लिए आवाज बुलंद की। जब मौका आया आप खिसक गए। अच्छा, ये बताएं कि खान साहब ने जो बैरून मुल्क में जो जुल्फी बुखारी और जो दीगर लोग थे उनकी जो कमेटी वो भी तहलील कर दी है, तो आपको लगता है कि ये दुरुस्त फैसला था या फिर वहाँ पे खान साहब की रिहाई के लिए आवाज़ उठाई जा सकती थी? मैंने वो नोटिफिकेशन देखा है, मुझे इसके सियाक व सबक का इल्म नहीं है कि क्यों तहलील की है, और मुझे इसका कोई इल्म नहीं है कि ये फैसला जो है इसके पीछे क्या महरक़ात है। मरवत साहब, पीटीआई में के जो वर्कर्स हैं उनकी नज़र में आपकी एक पावरफुल आवाज़ है, तो आप लंदन जा रहे हैं, आपने फैसला किया ईद से पहले जाने का, तो वहाँ पे जाके खान साहब के लिए आवाज़ उठाएंगे आप? नहीं, मैं तो इस तरह नहीं करूँगा ना जिस तरह सलमान अकरम राजा साहब खान साहब के लिए खैबर पख्तूनख्वा में जाके आवाज़ उठाता है। आवाज़ उठानी है तो इस्लामाबाद में उठानी है, पंजाब में उठानी है। लंदन में कौन से हुक्मरान बैठे हैं जिनके सामने मैंने आवाज़ उठानी है। इंशाल्लाह ईद के बाद अल्लाह करे पार्टी को अल्लाह जुर्रत दे और ईद के बाद इनका एहतजाज जिस तरह इन्होंने ऐलान किया है ये एहतजाज करने में कामयाब हो, और ये एक टेस्ट होगा पार्टी की क़यादत का कि अब जो है तमाम पाकिस्तानियों की नज़रें इन पे हैं। हमें तो निकलवा दिया, लेकिन अल्लाह करे कि ये लोग जो हैं खान के लिए कोई जिद्दोजहद करने में कामयाब हो। मरवत साहब, आप पीटीआई के अंदर जो इख्तलाफात हैं आप उनको मानते हैं कि वाकई इख्तलाफात हैं? इख्तलाफात इस तरह है ना कि ये पानी जब गिरता है ना नशेब की तरफ तो बड़ी तेजी से आता है, ऊपर से पानी आ रहा है और नीचे नशीबी इलाके जो है ना ज़ेर आब आ रहे हैं। अब आप इसको इख्तलाफात कहें, एक तरफा एक जंग है जिसमें जोरावर जो हैं वो अपनी मनमानी कर रहे हैं। जोरावर कौन है? गुलाम नबी और सैयद रसूल है। गुलाम नबी और सैयद रसूल की आपकी मुराद मतलब सलमान अकरम राजा? गुलाम नबी और साद रसूल कौन है? नहीं, सलमान अकरम राजा साहब नहीं है, वो तो खुद जो है उनको पुष्पनाही हासिल है उन्हीं लोगों की। आगे कोई और बात। मरवत साहब, ये बताए पार्टी के इख्तलाफात छोड़ो, कोई और बात करो। ये कहा जाता है कि पार्टी को पीटीआई को अभी जो पुराने लोग हैं वो ये इल्जाम लगाते हैं कि वकला ने जो है वो हाईजैक किया हुआ है और अपनी मनमानी कर रहे हैं, अपने फैसले कर रहे हैं। आपको लगता है, आप भी वकील हैं और सारे वकला चेयरमैन बैरिस्टर और भी वकील है, वकला जो हैं भी हैं, वो तो मैं नहीं कहता हूँ पर बैठे हुए। वकला का एक मसला है, वकीलों की आपस में कभी नहीं बनती है। यानी मेरे साथ जो अदावत रखी है वो ज्यादातर वकला ने रखी है।
لیکن وکلا جو ہیں انہوں نے اس پارٹی کی خدمت کی ہے, نقصان نہیں دیا ہے. اچھا یہ بتائیں اب پی ٹی آئی کے اندر سے جو کچھ ینگ رہنما جس میں شاہد خٹک صاحب وہ بھی اب اختلافات کے حوالے سے آواز اٹھانا شروع ہو گئے. انہوں نے عامر ڈوگر کے حوالے سے بات کی کہ وہ اپنے من پسند فیصلے کرتے ہیں اور جو کمیٹی ہے اس اس حوالے میں سے کوئی ان کو شک نہیں. عامر ڈوگر صاحب جو ہیں وہ پارٹی کے ساتھ کئی دفعہ زیادتی کا ارتکاب کر گئے. مروہ صاحب یہ بتائیں کہ خان صاحب کی رہائی کو کب تک دیکھ رہے ہیں, کیونکہ کچھ تو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ خان صاحب جلد واپس آئیں گے. اب جلد کرتے کرتے بھی 1 سال ہو گیا ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جلد کب واپس آئے گی, کب تک میرا آئے گی؟ خیال ہے جب تک فیصلے اس قیادت کے ہاتھوں میں ہیں خان کی رہائی کو یہ لوگ بھول جائیں. یہ صرف بس اپنے دفاتر کے مزے لینا چاہتے ہیں, خان کی رہائی سے دلچسپی نہیں ہے. اس قیادت کے علاوہ آپشن کون ہے, کیا لگتا ہے آپ کو کہ وہ خان کو معلوم ہے نا, خان کو علم ہے کہ کون خان کو نکلوا سکتے ہیں, لیکن خان کو جو ہے اس کی کان میں ایسی باتیں ڈالی جاتی ہیں. جو لوگ خان کے قریب ترین تھے اور معتمد ترین تھے ان سب کو دور کیا گیا. اگر آپ کہتے ہیں تو میں نام گنوا دیتا ہوں کہ پہلے برے وقت میں کون کون خان کے ساتھ قریب ترین ہوا کرتے تھے. جو ہی تھوڑا بہت اچھا وقت آیا وہ سب لوگ دور کر دیے. مروہ صاحب پارٹی کے اندر تو کچھ لوگوں پہ بڑی مشکلات ہیں, ان کو خان صاحب سے ملنے بھی نہیں دیا جا رہا. حکومتی رہنما آپ کی بڑی تعریفیں بھی کرتے ہیں, آپ کے حوالے سے کافی بات بھی کرتے ہیں اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کے خواجہ آصف صاحب, تو آپ ان سے گزارش کر کے اڈیالہ کے دروازے کیوں نہیں کھلوا لیتے خان صاحب سے ملنے کے لیے؟ نہیں, مجھے کوئی کہے تو میں نے تو اڈیالہ کے دروازے کھلوائی ہی میں نے ہیں. یہ جتنی ملاقاتیں ہوتی ہیں یہ اس کا سبب تو میں بناؤں. تمام وکلا کی ملاقاتیں میں نے شروع کروائی, خاندان کی وائف کی اور بہنوں کی ملاقاتیں میں نے شروع کروائی, خان کو جم کی فیسیلیٹیز میں نے دلوائی, خان کو جو ابھی یہ جو فریج ہیں یا اس کے علاوہ ٹی وی ہے یا اخبار ہیں یہ سہولیات میں نے دلوائی ہے. تو لہٰذا اور یہ ساری اس کے لیے کیسز میں نے کیے تھے. جیسے ہی آپ دور ہوئے کل سے وہ اخبار بھی بند ہے, ٹی وی بھی بند ہے, فریج بھی بند ہے. خان نے ان کو کہا بھی تھا کہ شیر افضل کو جو ہیں یہ معاملات جیل کے ڈیل کرنے دے. سلمان اکرم راجہ صاحب نے اختلاف کیا تھا. مروہ صاحب آخری سوال یہ بتائیں کہ آپ اپنے طور پہ خان صاحب کی رہائی کے لیے کیا کوشش کریں گے؟ میرا خیال ہے فرد واحد کہ کے طور پہ جب یہ لوگ اپنی کوشش کر لیں, اگر کامیاب ہو گئے تو ماشاءاللہ. نہیں, ہم نے اس کو پارٹی سے ہم نے پارٹی سے نہیں نکالا تھا, انہیں پٹلی سے آپ چھلانگ لگائی. کیسے ان کی پٹڑی کون چلا رہا تھا؟ ان کی پٹلی ٹیڑھی ہے, انہیں چھلانگ نہیں لگائی ہے. اور بات یہ پٹلی جو ہے نا وہ ذرا زگ زیگ زیادہ ہے. یہ کس پٹڑی کی بات کر رہے ہیں, یہ کس پٹڑی کی بات کر رہے ہیں کہ آپ کی پٹڑی ٹیڑھی ہے اس وجہ سے آپ نہیں لائن میں آ رہے؟ بات یہ ہے نا, یہ تو ہمارے دل میں رہتا ہے. یہ ہمیں پارٹی سے نکالے نہ نکالے, ویسے میں آپ کو ایک عرض کروں, ان سے ہم نے محبت کی ہے. باقی جو ہیں پارٹی گور صاحب ان کی جو قربانیاں ان کا اعتراف کرتے ہیں آپ؟ دیکھو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, اس کی قربانیوں کے اعتراف کرتے ہیں. بڑی قربانیاں دی ہے, بڑی سختیاں برداشت کی, پارٹی کے لیے کام کیا. اور میں ان کو ہمیشہ سے کہتا رہا ہوں کہ دیکھو ڈسپلن سب سے ٹاپ پر ہے, تسی ڈسپلن رکھو. میں نے ان سے بات کی ہے اور میں ان کو کہتا رہا کہ تسی پٹی سے اترنا نہیں ہے جواب ہمارے. اور میں دیکھیے میں بھی چیئرمین صاحب کو ہمیشہ سے کہتا رہا ہوں کہ اگر کوئی میرے خلاف بیان دے گا تو ڈسپلن ادھر ہی بڑھے گا. اچھا شریف صاحب